के पाकिस्तानियों से 18 अरब रुपए के ऑनलाइन फ्रॉड की तहकीकात जारी हैं। इस सिलसिले में क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज के ऑनलाइन नेटवर्क बाइनेंस ने FIA से राब्ता भी कर लिया है। FIA साइबर क्राइम सेल के सरबराह इमरान रियाज के मुताबिक बाइनेंस ने मुस्तकबिल में मजीद राब्तों के लिए 2 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। बाइनेंस की कमेटी में शामिल अरकान साबिक अमरीकी तफ्तीशकार हैं, जबकि बाइनेंस फ्रॉड करने वाली 11 एप्लीकेशंस के खिलाफ तहकीकात में मुआवनत करेगी। 20 दिसंबर को ऑनलाइन मुनाफे का झांसा देने वाली ये जो ऐप्स थी ये क्रैश कर गई थी, जिसके बायस 55 हजार पाकिस्तानी अपने 18 अरब रुपए गवा बैठे थे और ये इंतहाई बड़ा स्कैम था। और क्रिप्टो करेंसी के हवाले से इस पर मजीद बात करने के लिए इस वक्त हमें ज्वाइन किया है सरबराह FIA साइबर क्राइम सेल इमरान रियाज साहब ने। बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर, पाकिस्तानियों के साथ इतना बड़ा फ्रॉड हुआ है, क्या कर रही है FIA इस सिलसिले में? अस्सलाम वालेकुम जी, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन। देखें जी, FIA ने जो रिसर्ची स्टेप्स थे वो सबके सब लिए हैं। आपके सामने जो मेन इसमें चीज़ थी वो थी बाइनेंस से रब्ता करना और उनको जो ज़रूरी सवालात थे वो उनसे शेयर करना, उनको पुट अप करना, तो वो सब किया है। और द गुड पार्ट इज़ कि जी बाइनेंस ने रब्ता कर भी लिया है हमसे और हमें इंश्योर किया है फुल कोऑपरेशन करेंगे वो FIA के साथ इन तहकीकात में। और उन्होंने अपनी 2 रुकनी एक टीम मुकर्रर की है जो कि क्रिप्टो करेंसी की इन्वेस्टिगेशन के माहिर लोग हैं और वो पहले अमेरिकी महकमा ख़जाना में काम भी करते रहे हैं और वहाँ भी इस तरह की इन्वेस्टिगेशंस को डील करते रहे हैं। तो आई एम वेरी होपफुल कि हमें इससे आगे लीड मिलेगी। जो हमने मेन सवालात जो पुट किए थे बाइनेंस को, हमें उनके जवाबात चाहिए होंगे। जो पहला सवाल मेन था वो ये था कि जी हमने 26 के करीब जो वॉलेट अकाउंट्स आइडेंटिफाई किए थे, उनके बारे में जानकारी होगी कि वो किसके नाम के ऊपर थे, किस ID के ऊपर थे, उनके एड्रेसेस क्या थे, उनके फ़ोन नंबर क्या थे। उसके अलावा जो है वो हम उनसे पूछेंगे कि जी जब आपने इनको इंटीग्रेट किया विद बाइनेंस तो उस वक्त आपने इनकी डॉक्यूमेंटेशन कौन कौन सी चेक की कि वो कहाँ कहाँ पर रजिस्टर्ड हैं, क्या किसी पाकिस्तानी अदारे ने इनको अप्रूव किया या नहीं किया। जैसे कि अगर किसी आम इंसान को भी बाइनेंस पे अकाउंट खोलना होता है, कॉमनर को भी, तो उससे भी वो उसकी फ़ोटो ID या पासपोर्ट ID मांगते हैं और उसके बाद डिफरेंट जो आपके फेशियल रिकग्निशन के फीचर्स हैं उनको यूज़ करते हैं और उसके बाद आपके अकाउंट को वेरीफाई करते हैं और फिर आप उस पर ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसी तरीके से हमने उनसे पूछा है कि जी आप बताएं कि क्या कुछ डिटेल्स इनके पास हैं। तो डेफिनेटली जब ये सब तमाम डिटेल्स हमारे पास आएंगी और इससे मुंसलिक बैंक अकाउंट सामने आएंगे और इन लोगों की तफसीलात सामने आएंगी जो एलिज्ड हैं, जो किरदार पीछे इसके बैठे हुए हैं, तो लाजमन हमें इस तफ्तीश में कामयाबी मिलेगी। बिल्कुल इमरान साहब, अच्छा ये बात ये है कि ये छोटी मोटी एक तो अमाउंट नहीं है, 18 अरब रुपए। हम देख रहे हैं कि डिजिटल करेंसी के स्कैम्स जो हैं, जहाँ पे लोग इसमें इतना ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं वहीं स्कैम्स भी उतने ही ज़्यादा आ रहे हैं। आप लोगों को क्या मशवरा देंगे कि वो इस तरीके की एक्टिविटी, इस तरह की सरगर्मियाँ, इस तरीके की इन्वेस्टमेंट से पहले क्या क्या चीज़ें इंश्योर कर लें कि उन्हें ऐसी चीज़ों का सामना ना करना पड़े? देखिए जी, बिगेस्ट पार्ट जो इस पूरे स्कैम के अंदर है वो ग्रीड का पार्ट है। हम तो अपना काम कर रहे हैं, लेकिन जब लोग लालच में आते हैं तो इस तरह की ऑनलाइन ऐप्स के अंदर अपना वो हिस्सा डालते हैं। अभी आपको याद होगा कि पाकिस्तान में एक किरदार जो काफ़ी फेमस रहा है हमेशा, वो रहा है आपका डबल शाह। कि लोग चाहते हैं कि हमारी जो इनकम है वो यकदम डबल हो जाए, जो हमने इन्वेस्टमेंट किया है फौरी डबल हो जाए। तो उस चक्कर में जब इस तरह के फ्रॉडलेंट लोग जो है पैसे इकट्ठे करते हैं बाद में भाग जाते हैं। तो ये वाला स्कैम भी जो है इसको भी मैं समझता हूँ कि वी कैन कॉल इट एज साइबर डबल शाह और डिजिटल डबल शाह। तो जब तक देखें आप किसी भी एप्लीकेशन को या कंपनी को जानते नहीं हैं कि वो कहाँ से ऑपरेट कर रही है, उसके ऑफिस कौन से हैं, उसके जो CEO कौन है, आप किसी भी एनोनिमस किरदार के कहने पे इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं। तो ये एक डेफिनेटली एक किरदार था, एक इशू था ऑन दी पार्ट ऑफ ग्रीड ऑफ द पीपल। अब इसमें बचा कैसे जा सकता है? पहली बात तो ये है कि जी इस तरह की जो तमाम एप्लीकेशंस हैं, ये मैसेज पब्लिक को जो आपको अनयूजुअली हाई रिटर्न्स जो है वो पे करते हैं, वो फ्रॉड होते हैं। मिसाल के तौर पे कमर्शियल बैंक है जो कि अप्रूव्ड है फ्रॉम स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान, अगर वो आपको 10% इंटरेस्ट जो है वो ऑफर कर रहा है और एक ऐसी एप्लीकेशन है या एक ऐसी ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट फोरम है जो आपको कह रहा है कि आपको 25% प्रॉफिट देंगे, 30% प्रॉफिट देंगे, तो डेफिनेटली जो है वो इतने हाई रिटर्न्स जो है पॉसिबल नहीं है, वो फ्रॉड की तरफ लेके जाते हैं। दूसरी बात ये है कि
آپ کے جو سیکورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان ہے اس کا جو آرٹیکل 84(2) ہے وہ بتاتا ہے کہ جب بھی آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کرنی ہے اس کو چیک کرنا ہے. دیکھیں تمام اداروں کو پبلک سے پیسے لینے کی پرمیشن نہیں ہے ایز پر دس آرٹیکل. صرف کمرشل بینکس جو ہیں یا ایسے انویسٹمنٹ ادارے جو ہیں جن کو سیکورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان اپروو کرتا ہے صرف وہی پبلک سے پیسے کلیکٹ کر سکتے ہیں. تو آپ کو چاہیے کہ جب بھی اس طرح کی کوئی چیز آئی, پہلے بات تو یہ ہے کہ اگر یہ ریٹرنز بہت ہائی ہیں تو اس میں انویسٹ قطعاً نہ کریں, اور اگر آپ اتنا فورس فل ہو گئے ہیں لوگوں کے کہنے کے اوپر تو کم از کم آپ کنسرنڈ اداروں سے SECP سے یا ہم سے رابطہ کر لیں, پوچھیں کہ جی بتائیں یہ والی ایپ جو ہے یا یہ والا جو ادارہ ہے کیا یہ کہیں پہ رجسٹرڈ ہے کہ نہیں ہے, کیا یہ FBR سے اپروو ہے کہ نہیں ہے, یا اس کو اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ریگولیٹ کیا ہے کہ نہیں کیا ہے. تو تمام متعلقہ اداروں سے کنفرم کرنے کے بعد اور آن گراؤنڈ چیک کرنے کے بعد کہ ان کا کوئی آفس موجود ہے یا نہیں ہے تو ہی آپ ایسی جگہ پہ انویسٹ کریں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سر کہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ چیک کر لینی چاہیے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ یہ بائننس کے حوالے سے آپ کے پاس ابھی کتنی کمپلینز آئی ہیں, اور یہ جو 55,000 لوگوں کا فگر ہے یہ کیسے آیا آپ کے؟ دیکھیں جی فرسٹ آف آل لوگوں نے ہم سے جو رابطہ کرنا شروع کیا وہ دیٹ واز تھرو سوشل میڈیا پلیٹ فارم. دے تھرونگ مائی ان باکس. تو اس سے پھر ہم نے سارٹنگ کی ڈفرینٹ اپلیکیشنز کی جو کہ بلانگ کرتی تھیں کراچی سے, حیدرآباد سکھر سے اور باقی جگہوں سے بھی جو پورے ملک میں لوگ پھیلے ہوئے تھے. فیصل آباد سے بہت کمپلینٹس تھیں, KPK سے بہت کمپلینٹس تھیں. تو چونکہ جورسڈکشن ہماری سندھ کی ہے تو ہم نے پہلے جو یہاں پہ لوکل لوگ تھے ان سے رابطہ کیا, ان کو بلایا. اب یہ جو فگر ہے اتنا ہائی یہ ہم نے کیسے آئیڈینٹیفائی کیا؟ بالکل 11 ایپس ہیں, اس میں جو ہے جو ایک ایپ ہے دیٹ واز HFC, اور اس کا جو ٹیلی گرام گروپ ہے اس میں ممبرس کی تعداد جو ہے وہ جب ہم نے اس کو دیکھا تو وہ 33,000 تھی, لیکن رپورٹڈلی یہ اس سے بھی اوپر تھی. لیکن جب اسکیم ہوا تو لوگ اس گروپ سے نکلنا شروع ہو گئے. جو آنکھوں دیکھا حال ہے, جو ہم نے ایپ پہ خود دیکھا ٹیلی گرام کے اوپر جو گروپ تھا اس میں 33,000 لوگ جو ہے وہ موجود تھے جو کہ اس میں ٹریڈنگ کر رہے تھے یا آن لائن بیٹنگ کا حصہ بنے ہوئے تھے. اس کے علاوہ باقی بھی جو ایپس تھے میں رپورٹ جو ہوئی جن کے ہم نے ٹیلی گرام گروپس کو دیکھا ممبرس کی تعداد 10,000 تھی, 15,000 تھی. تو ہم نے تو اس کو ایک بہت سیف ایسٹیمیٹ لے کے کیا کہ جی ہر جو ایپ ہے اس میں کم از کم 5,000 لوگ تو لازمی ہیں. ٹھیک ہے, اس کو ایوریج آؤٹ کرنے کے بعد 5,000 کے فگر کے اوپر ہم 11 ایپس کا 55,000 کا فگر لے کے آئے. اچھا اینڈ میں مجھے یہ بتائیں عمران صاحب کہ اس پہ لیگل ایکشن کیا لیا جا سکتا ہے؟ بیکاز ایک تو یہ کہ جی آپ ان کو ٹریس کر لیں, فائنڈ آؤٹ کر لیں, اینڈ دین یو بین دوز کمپنیز, ان کی لین دین ختم کر دی جائے. اس کے آگے آپ کو پتہ ہے نا کہ ہمارے یہاں لوگ یا پھر ایون پوری دنیا میں سب سے اچھا کام یہ ہوتا ہے کہ نام اور تختی بدل کے کام دوبارہ شروع ہو جاتا ہے. تو ہاؤ کین FIA اور اینی ادر ایجنسی انشور کہ یہ والا کام اگر فراڈولنسی کسی کے ساتھ ہوئی ہے تو وہ نپ ان دا بڈ ہو, یہ کیسے ہوگا؟ دیکھیں جی یہ ایپس جو ہیں پہلے سے بند ہیں. ان کا جو موڈس اپرنڈائی یہی تھا کہ جی 2-3 ماہ جو ہے وہ فیلڈ میں رہتے تھے اور اس طرح لوگوں سے کیپٹل اکٹھا کرتے تھے, اور جب دیکھتے تھے ایک سبسٹینشیل کیپٹل اکٹھا ہو گیا ہے اس کے بعد یہ لوگ ایپ کو کریش کر کے بھاگ جاتے تھے اور پھر ایک نئی ایپ سٹارٹ ہوتی تھی. تو واٹ آئی فیل لائک کہ جی شاید 2 سے 3 اس طرح کے گینگس کام کر رہے ہوں, اور یہ جو ملٹیپل ایپس ہیں یہ ایک ہی پرٹیکولر گروپ کا یا 2-3 پرٹیکولر گروپس کا حصہ ہوں اور وہ دوبارہ سے نام چینج کر کے آ رہے ہیں. اب اس کو یہ ہے کہ جی روکا کیسے جا سکتا ہے؟ اب تو اس میں یہی ہے کہ جی لوگ جو ہی اس طرح کی کوئی ایپ آتی ہے اس کو آئیڈینٹیفائی کریں. سیکنڈلی جو ہماری ٹیمز ہیں پیٹرولنگ وہ بھی کر رہی ہوتی ہیں سائبر اسپیس کے اندر کہ اگر اس طرح کے کوئی فراڈولنٹ جو ایڈس چل رہے ہیں تو ان کو جو ہے روکنے کی طرف جا رہے ہیں. اور تھرڈلی جو اس میں رول ہے بہت اہم رہا آپ کے کچھ یوٹیوبرس کا اور پروموٹرس کا. تو ابھی اس انویسٹیگیشن کے اندر بھی ہم اس طرح کے لوگوں کو بھی نوٹس دے کے پوچھ رہے ہیں کہ جی اگر آپ نے کسی پرٹیکولر ایپ کو جو ہے وہ انڈورس کیا, پروموٹ کیا, تو کن بیسس پہ کیا, آپ ان کے کن لوگوں سے رابطے میں تھے. تو یہ بھی ہمیں کافی ہیلپ کرے گا انویسٹیگیشن کے اندر. اور آئندہ کے لیے اس طرح کے پروموٹرس کو, یوٹیوبرس کو چاہیے کہ جی وہ انونیمس طریقے سے جو ایپس چل رہی ہوں ان کو لوگوں تک پروموٹ نہ کریں. اور اس کے علاوہ باقی گریڈ کا فیکٹر جو میں نے پہلے بتایا ہے کہ لوگ خود سے کیئرفل ہونے کی ضرورت ہے. دیکھیں جب تک ہمیں جی سر اب تو جو اسکیم ہو گیا وہ ہو گیا,
ये बताइए कि अब ये जो स्कैम है, इसमें जो ऑनलाइन ये क्राइम होता है या ऑनलाइन ये इस तरह से स्कैम होता है, इसकी सज़ा क्या है? और दूसरा, बाइनेंस से जब आपका राब्ता हुआ है तो वहाँ पर उन्होंने कोई कमेटी बनाई है जिसमें अमरीकी महकमा ख़जाना के 2 साबिक मुलाजमीन भी शामिल हैं, तो क्या कोई उम्मीद कर सकते हैं हम कि जो रकम है ये वापस मिल सकेगी लोगों को? देखें जी, इसका जो क्रिप्टो से तल्लुक कोई भी नहीं है, वर्चुअल करेंसी से तल्लुक कोई भी नहीं है। जो क्राइम हमारी स्पेस में हुआ है, दैट इज ऑनलाइन फ्रॉड, ठीक है? ओके। उसकी बेस पे जो है वो एफआईआर होती है, और जब ये लोग अरेस्ट होंगे तो इनको 3 साल तक की सजा हो सकती है। अब जहां तक आपकी बात है कि जी जो वहां पे कमेटी बनी है 2 रुकनी, वो किस तरह इफेक्टिव हो सकती है, तो डेफिनेटली देखिए, हम लोग एक इन्वेस्टिगेटिंग अदारा है, ठीक है? हमारा काम ये है कि हमें कंप्लेंट आई है कि जी इस तरीके से फ्रॉड हुआ है, हमने इसको इन्वेस्टिगेट किया और आइडेंटिफाई किया कि इसके पीछे कौन से लोग हैं, उनको अरेस्ट करना। अब जहां तक बात रिकवरी की है, वी आर नॉट अ रिकवरी इंस्टीट्यूशन, ठीक है? तो जब ये सब चीजें प्रूफ हो जाएंगी तो फिर आई बिलीव कि गवर्नमेंट इनसे राब्ता करेगी, और उसके बाद फिर कुछ चीज हो सकती है रिकवरी के हवाले से भी। ठीक है, if things are ठीक है, बहुत शुक्रिया इमरान साहब, समा से गुफ्तगू कर रहे थे हमारे प्रोग्राम में।